बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। सबसे पहले तो मैंने एक सर्वे करवाया नादरीन, और ये सर्वे मैंने इसलिए करवाया ज़रा लोगों की राय भी ले लें। मुझे लगा मेरी राय ज़रा सख्त है। जो पाकिस्तान में इस्लामी नज़रियाती कौंसल ने जो एक फ़तवा सा जारी किया है कि जनाब जो VPN है वो गैर शरई है या हराम चीज़ है, और इसके बारे में वैसे मौलाना तारिक जमील साहब ने एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा जी हराम नहीं है ये, और इस तरह तो फिर और बहुत सारी चीज़ें आप हराम कर देंगे, आप तो ये रास्ता खोल देंगे। वैसे कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हराम और हलाल का फ़र्क बड़े अच्छे तरीके से समझा दिया है, और हमारी शरीयत इतनी मुश्किल है नहीं जितनी हमारे मौलवियों ने बना दी है। तो इस दफ़ा पाकिस्तानी बड़े क्लियर है। मैंने पाकिस्तानियों से सवाल पूछा कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल आपकी राय में किसकी खिदमत कर रही है, और दो ऑप्शन दिए पाकिस्तानियों को। एक ऑप्शन था इस्लाम की खिदमत कर रही है, दूसरा ऑप्शन था इक़्तिदार की खिदमत कर रही है। मैंने अपनी ज़िंदगी में जितने भी आज तक सर्वे करवाए उनमें कभी भी इतना खौफनाक रिज़ल्ट नहीं आया। यानी ऐसा हुआ कि एक तरफा रिज़ल्ट आए, ऐसा हुआ कि 90% और 10%, कभी 95%, लेकिन इस मरतबा तो हद हो गई है। 97% लोगों ने ये कहा कि ये इस्लाम की खिदमत नहीं कर रहे मौलवी, ये इक़्तिदार की खिदमत कर रहे हैं। अब मैं ज़रा इन मौलवियों से ये एक सवाल करना चाहता हूँ कि ये जो आप लोगों ने हरकत की है, जो इस्लामी नज़रियाती कौंसल वाले मौलवी हैं, मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि आपको पाकिस्तान में कोई फस्ताहियत, कोई जुल्म, कोई जबर कुछ नज़र नहीं आया? आपको सिर्फ ये VPN नज़र आ गया, या किसी ने आपको लिखी लिखाई चीज़ दी और आपने आगे कर दी? तो आपकी एक क्रेडिबिलिटी है, आप मेंबर पे बैठते हैं, आप जो बात करते हैं वो लोगों के दिल में जानी चाहिए। जब आपकी बात लोगों पे असर कैसे करेगी जब आप ऐसी हरकतें करेंगे या ऐसी चीज़ें करेंगे? यानी ये कोई आज की कहानी नहीं है, ये मौलवी हमेशा से ऐसे ही करते हैं। और एक मैं आपको इसके अंदर एक स्टोरी पढ़ के सुनाता हूँ। ये इरशाद अहमद आरिफ साहब ने, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक छोटा सा एक वाक़या शेयर किया है कि अंग्रेज़ ने जब करेंसी नोट मुतारिफ़ करवाया तो 500 के करीब उलमा इकराम ने उसके ख़िलाफ़ फतवा मुरतब कर दिया कि ये करेंसी नोट जो है ये हराम है। ये फतवा मौलाना अब्दुल हक हक्कानी को दस्तखत के लिए पेश किया गया, तो हज़रत ने फरमाया कि करेंसी नोट चल जाएगा, मेरा फतवा नहीं चलेगा, मैं दस्तखत नहीं करूँगा। VPN के ख़िलाफ़ इस्लामी नज़रियाती कौंसल का फतवा सुनकर मुझे वो वाक़या याद आ गया। तो मामला ये है कि VPN तो चलेगा, पूरी दुनिया में चलेगा, आपका फतवा आपकी पहचान बन जाएगा। आप जब कहीं जाएंगे लोग कहेंगे जी आपने वो फतवा दिया था, आपने ज़्यादती की थी। और लोगों की जो राय है, 97% लोग जो हैं वो मौलवियों के और उनके फतवे के ख़िलाफ़ हो गए। मौलवी कह रहे हैं नहीं जी नहीं, ये गलत बात कर रहे हैं, ये इस्लाम की खिदमत नहीं कर रहे, ये इक़्तिदार की खिदमत कर रहे हैं। तो करें जनाब आप इक़्तिदार की खिदमत। और आप ही से हमने इस्लाम सीखा, हमने किताबें पढ़ी, कुरान पाक पढ़ा, तो हमें तो ये चीज़ बड़ी क्लियर हो गई है कि एक दिन हम सारे मर जाएंगे और मरने के बाद हमें अपने अमाल का जवाब देना पड़ेगा। तो जो दो नंबरियाँ जिसने की हैं, और जिसने इतने सारे इल्म के बावजूद की हैं, जिसने दीन को ज़्यादा, कोई बंदा लाइलम हो, जाहिल हो, उसे पता ही ना हो तो अलग बात है। आप उलमा इकराम है, अगर आप ये करेंगे तो फिर आपको तो जवाब शायद ज़्यादा सख्त देना पड़ेगा। सिचुएशन नादरीन ये है कि बहाना ये बनाया गया कि फहाशी वाली जो वेबसाइट्स हैं वो इसमें लोग देखते हैं VPN लगा के, लिहाजा इसलिए VPN को बैन कर दिया जाए। एक्चुअली जो फहश वेबसाइट्स हैं ना वो नहीं लोग देखते। असल में डर इस बात का नहीं है, इस बात का डर होता तो VPN कई सालों पहले बंद हो जाते। जो निज़ाम की फहाशी और उसका नंगापन है ना, वो सामने आता है VPN के ज़रिए से आजकल। क्योंकि VPN ना लगाएं तो इन्होंने वेबसाइट्स बंद की हुई हैं, सोशल मीडिया की एप्लीकेशंस बंद की हुई हैं। तो जो निज़ाम की फहाशी है, जो उरियानी है, वो नज़र आती है। कोई वेबसाइट्स की फहाशी इनका मामला नहीं है। अगर ये होता तो ये बहुत पहले ये वाला काम कर देते। बहरहाल ये पुराना रिकॉर्ड है मौलवियों का, वो हमेशा निज़ाम जो है ना उनका, मौलवियों का आम दुनिया से 50 साल, 60 साल, 70 साल पीछे ही चल रहा होता है। दुनिया आगे जा रही होती है, ये बहुत पीछे चल रहे होते हैं। अब मुल्क में VPN की बंदिश से ना सिर्फ सोशल मीडिया का नुकसान हो रहा है, जो सारिफीन हैं वो एक्सेस नहीं कर पा रहे बहुत सारी एप्लीकेशंस तक, बल्कि इससे एक और चीज़ भी हो रही है। इससे जो आपके फ्रीलांसर्स हैं, जो काम करते हैं, उनको बड़ी दिक्कत आ रही है। और सोशल मीडिया को बंद करके, इंटरनेट को स्लो करके, VPNs को बंद करके पाकिस्तान ने लगातार अरबों रुपए का नुकसान किया है, और ये नुकसान पाकिस्तान करता चला जा रहा है।
हुकूमत को इस बात की कोई फिक्र नहीं है। अब नौजवानों ने इसका हल तलाश करना शुरू कर दिया है। कुछ नौजवानों ने कुछ हल जो है वो पेश भी कर दिए हैं, यानी लगातार लोग इसका हल ढूंढ रहे हैं कि अगर वीपीएन ब्लॉक हो गए हैं तो उनको वापस खोलना कैसे है। अरसलान बलोच साहब हैं, ये सोशल मीडिया पे बड़े एक्टिव हैं। इन्होंने लिखा जी कि जिनके वीपीएन नहीं चल रहे वो वीपीएन की सेटिंग्स में जाएं और वहां जाकर प्रोटोकॉल्स को तब्दील कर दें। हुकूमत वीपीएन मुकम्मल बंद नहीं कर सकती, सिर्फ प्रोटोकॉल्स बैन करती है। इस वक्त यूडीपी प्रोटोकॉल को मुकम्मल काम कर रहा है, जो यूडीपी प्रोटोकॉल है वो मुकम्मल काम कर रहा है पाकिस्तान में, या आप इसे तब्दील भी कर सकते हैं। जो बेहतर काम कर रहा हो उसे आप सेलेक्ट कर दें, तो आप प्रोटोकॉल जाके तब्दील करें। यहाँ से आप जाएं, उसके अंदर वीपीएन की सेटिंग में जाएं जो आपके पास है, उसके अंदर जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको तब्दील कर दें। वहाँ जो यूपीडी प्रोटोकॉल है उन्होंने वो रिकमेंड किया है, लेकिन अगर आपको लगता है कोई और अच्छा काम कर रहा है तो आप उसको लगा सकते हैं और उसे सेलेक्ट कर दें। हुकूमत भी यही इस्तेमाल कर रही है। अगर हुकूमत ये चारों प्रोटोकॉल्स बंद कर दे तो वो खुद भी इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। ये साथ उन्होंने जो है ना प्रोटोकॉल्स की जो है वो एक तस्वीर भी, स्क्रीनशॉट भी शेयर किया हुआ है। ये थैंक्स टू अरसलान बलोच, ये मैंने उनसे लेकर ये इन्फॉर्मेशन पढ़ी है। और भी बहुत सारे दोस्तों ने मैसेजेस किए, अब सबके पढ़ूंगा तो पूरा वीलॉग इसी पे हो जाएगा। बहरहाल नौजवानों ने इसका हल तलाश कर लिया, जितने मर्जी अरबों रुपए ये लगा लेते हैं, उसके बाद नौजवान उसका हल ढूंढ लेते हैं। अब मुल्क जो है वो पूरा बंद होने जा रहा है। कैसे? इमरान खान जब भी एहतजाज की कॉल देते हैं ना, इमरान खान साहब को मुल्क बंद नहीं करना पड़ता। इमरान खान जिस शहर में कॉल देते हैं वो सुबह खुद ही बंद हो जाता है। इस्लामाबाद में कॉल देते हैं तो आसपास के सारे इलाके, शहर जितने वहाँ पे इजला हैं वो सारे खुद ही बंद हो जाते हैं। इमरान खान साहब की कॉल देने की देर है, हुकूमत ने सारे शहर खुद ही बंद कर देने, और ये आप होता हुआ देखेंगे। और एक बंदिश होगी जो लगातार चलेगी चंद दिनों तक। एतवार की इमरान खान साहब की कॉल है, तो ऐसा लगता है कि 24 तारीख के बाद काफ़ी दिनों तक हुकूमत जो है वो उनको शायद बंद रखना पड़ेगा पाकिस्तान पूरे को। वैसे भी पाकिस्तान बंद हो रहा है, लॉकडाउन के नाम के ऊपर बंद हो रहा है। वीपीएन तो बंद ही कर दिया गया है, बहुत सारी और चीज़ें पाकिस्तान में बंद है। बच्चों के स्कूल भी बंद कर दिए गए हैं, कहीं 3 दिन की छुट्टियां दी गई हैं, कहीं कहा जा रहा है कि अगले हफ्ते से हम लोग बंद करेंगे। कहीं सड़कें बंद कर रहे हैं, कहीं खुदाइयाँ कर रहे हैं, कहीं कंटेनर जमा कर रहे हैं। और कंटेनर वालों ने वैसे 2-2 चाबियाँ ज़्यादा भी बना ली हैं कि ये जब हमारा दाव लगेगा हम कंटेनर उठा के अपना निकल जाएंगे। हर कंटेनर के साथ तो पुलिस वाला खड़ा नहीं हो सकता। अब एक और चीज़ है जी कि उलमा का जो ये फतवा आया है, या ये इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का जो एक प्रेस रिलीज है, इसको बाकायदा पाकिस्तान टेलीविजन ने, आपको पता है कहां पे अवाम को खबर देने के लिए पोस्ट किया? एक्स के ऊपर। कैसे पोस्ट किया होगा सोचें जरा आप, वीपीएन के जरिए किया होगा ना। ये अभी कल वज़ीर आज़म ने जो पोस्ट की थी वो कैसे की थी? वीपीएन के जरिए की थी। पाकिस्तान के सारे वुज़रा, पाकिस्तान के सारे इदारे सब वीपीएन इस्तेमाल कर रहे हैं, और वीपीएन का इस्तेमाल पाकिस्तान के सरकारी मुल्ला कह रहे हैं कि ये गैर शरई है। कितनी बड़ी ज़्यादती है। यानी सबसे पहले तो इनके ऊपर गैर शरई हरकत करने पे इनके खिलाफ तो सुप्रीम कोर्ट में और अदालतों में जाना चाहिए, और अदालतों में जाके इनके खिलाफ कार्रवाई करवानी चाहिए 63A की कि जनाब ये तो गैर शरई हरकतें कर रहे हैं, ये तो अब सादिक और अमीन ही नहीं रहे, लिहाजा इनको इनके ओहदों से फारिग कर दिया जाए। नाज़रीन, एक और गवाही आई है, और इस दफ़ा गवाही दी है सुहेल वड़ाइश साहब ने। इमरान खान साहब के सख्त नाक़िद हैं, इमरान खान साहब के सख्त खिलाफ हैं, नवाज शरीफ के और जरदारी साहब के बहुत बड़े हामी हैं। ज़्यादातर सुहेल वड़ाइश साहब का जो टिल्ट होता है, नून लीग पे भी वो तनकीद कर लेते हैं, लेकिन उनका टिल्ट हमेशा पीपल्स पार्टी की तरफ रहता है। जरदारी साहब ने अपनी फैमिली के जो बड़े क्लोज सर्कल हैं वहाँ पे भी जब कभी कोई इवेंट किया तो हामिद मीर साहब को और सुहेल वड़ाइश साहब को ज़रूर उन्होंने दावत दी, किसी और को बुलाया या नहीं बुलाया, क्योंकि वहाँ ताल्लुकात इन दोनों लोगों के तो बहुत अच्छे हैं। अच्छा, इसमें सुहेल वड़ाइश साहब के क्योंकि बड़े ज़बरदस्त ताल्लुकात हैं इस वक्त, और वो एस्टेब्लिशमेंट की बहुत तारीफ़ें भी करते हैं, तो वड़ाइश साहब ने भी ये तस्दीक कर दी है कि इमरान खान साहब को वाकई एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से डील ऑफर की गई, और जो डील ऑफर की गई इलेक्शन के बाद वाली जो डील थी उसमें वो तफसीलात भी बता रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि उन दिनों में जो डील ऑफर की गई उसमें ये था कि इमरान खान साहब को कहा गया कि जनाब आपको हम रिहा कर देते हैं, आप बनीगाला चले जाएं, और धांधली के ऊपर एक कमीशन बना दिया जाता है, ट्रक की बत्ती, आप उसके पीछे लगे रहें, लेकिन हुकूमत को ज़रा चलने दें अभी। तो इमरान खान साहब ने साफ इनकार कर दिया, उन्होंने कहा जी मेरा मैंडेट वापस करो। अब जो मैंडेट वापस करने वाला मामला ना, यही तो एक फंसा हुआ है। इमरान खान साहब के किसी और मामले पे इतना प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है मैंडेट वापस करने वाले मामले का। ये बड़ी 2 नंबरी करके, फ्रॉड करके ये मैंडेट लिया गया है, और जिस तरह ये मैंडेट चोरी किया गया है इस पे आर्टिकल 6 के मुकदमे बनते हैं उन तमाम जिम्मेदारों के ऊपर जो रिस्पॉन्सिबल हैं ये गंद डालने के लिए, जिन्होंने ये पाकिस्तान में गंद फैलाया है ना, फॉर्म 47 के जाली फॉर्म दे देकर
جو حکومت انہوں نے تیار کی ہے اور اس حکومت نے جو پاکستان کے ساتھ کیا ہے کہ پاکستان کے نظام کی چولہے ہلا کے رکھ دی ہیں, عام آدمی کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے, تو اس کے پیچھے بڑے بڑے مقدمے بنتے ہیں. ان کے اوپر تو آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. اب وہ یہ کہتے ہیں جی نظام کو نہ چھیڑے عمران خان صاحب, مینڈیٹ کی بات نہ کریں, باقی کوئی بات کرنی ہے تو کر لیں. لیکن عمران خان صاحب جناب نکل رہے ہیں, اپنے لوگوں کو انہوں نے کہہ دیا جی نکلو, نکل کر احتجاج کرو. نوجوان بہت بڑی تعداد میں تمام شہروں میں پروگرام کر رہے ہیں, بغیر اناؤنس کیے پروگرام کر رہے ہیں. یعنی سیالکوٹ میں پروگرام ہوئے, پنجاب کے مختلف شہروں میں پروگرام ہوئے, اور بڑی تیزی سے ورکروں کے اندر کمپین چل رہی ہے. راولپنڈی میں ڈور ٹو ڈور کمپین چل رہی ہے, بازاروں میں لوگ گھوم رہے ہیں, ہر جگہ پہ جا کے لوگوں کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف ڈیفرنٹ طریقے سے اس دفعہ اپنی کمپین بنا رہی ہے. تحریک انصاف وہ میڈیا نہیں کھیل رہی, ورنہ یہ میڈیا تو یہ بھی کہتا تھا کہ 8 فروری 2024 کو پاکستان تحریک انصاف کو 10-20 سیٹیں ملیں گی. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اتنے ووٹ لیے کہ ان کے آدھی سے زیادہ سیٹیں چھیننے کے باوجود آج بھی وہ پارلیمنٹ کی سب سے بڑی جماعت ہے. تو اس میڈیا پہ تحریک انصاف کسی طرح بھی بھروسہ نہیں کر سکتا, نہ ان کے اوپر انحصار کر سکتا ہے. لہذا تحریک انصاف نے اپنے جو سیکنڈ ٹیئر ہے ورکرز کی, ان کو استعمال کیا, اور جو لوگ پبلک میں پاپولر فیسز ہیں ان کو استعمال کیا, اپنے عہدیداروں کو استعمال کیا, اور عام نوجوان نکل کے پمفلٹ لے کر جا رہے ہیں, لوگوں کو مل رہے ہیں, ملاقات کر رہے ہیں, انہیں بتا رہے ہیں کہ کیوں ضروری ہے 24 تاریخ کو عمران خان کی کال پہ باہر نکلنا. چھوٹے چھوٹے گلی محلوں کے اندر جو ہے وہ کارنر میٹنگز ہو رہی ہیں. تو اس دفعہ پنجاب میں اسٹریٹجی ڈیفرنٹ ہے, خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے وہ اسٹریٹجی ڈیفرنٹ ہے. اس حکمت عملی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی مصیبت کھڑی کر سکتی ہے موجودہ حکومت کے لیے. اچھا ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا ہوں ناظرین, اوورسیز پاکستانی اپنے گھر میں سو بھی رہے ہوتے ہیں نا, تو میاں صاحب کو نیند کوئی نہیں آتی. انہوں نے میاں صاحب کو ذہنی مریض بنا دیا, بلکہ سارے خاندان کو ذہنی مریض بنا دیا. میاں صاحب کا میں نے چہرہ دیکھا, استغفر اللہ, یعنی میں ڈر گیا تھا وہ تصویر دیکھ کے. سوشل میڈیا پہ کسی نے پوسٹ کی ہوئی تھی, یعنی ان کی آنکھوں میں جیسا خوف تھا, چہرے کے جو تاثرات تھے میاں صاحب کے, جیسے انہوں نے وہ نیچے والا ماسک لگاتے ہیں, اور جو ان کی صورتحال تھی, میں سیریسلی ڈر گیا تھا دیکھ کے. اور میں نے توبہ کی, میں نے کہا یا اللہ یہ کیا کر دیا تو, یہ کیا ہو گیا اس آدمی کے ساتھ. یعنی جو انسانوں کو دکھ دے گا, انسانوں کو تکالیف دے گا, ظلم کرے گا, بربریت کرے گا, جبر کرے گا, فسطائیت کرے گا, اس کو پھر اس دنیا میں بھی دیکھنا پڑتا ہے. میاں صاحب نے بہت ظلم کیا ہے لوگوں کے اوپر, اور جو حال ہی میں گزشتہ 2-2.5 سال میں میاں صاحب نے اور ان کے خاندان نے مل کر ظلم کیا, وہ اب ان کے چہرے پہ نظر آنا شروع ہو گیا ہے. بات کرتے ہیں تو بات پوری نہیں کر پاتے, شعر پڑھتے ہیں تو لوگوں کو یاد کرانا پڑتا ہے کہ جناب یہاں سے یہ جملہ 2-3 دفعہ ان کو یاد کروانا پڑتا ہے. بہت عجیب صورتحال ہے میاں صاحب کی, اور ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. وہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں, وہ نوجوان اپنے گھر میں بھی سو رہے ہو نا, تو میاں صاحب رستے تبدیل کرتے رہتے ہیں. اور ایک چیز میں نے بڑی عجیب دیکھی, جو صحافی ہیں نا برطانیہ میں, جو میاں صاحب کے گھر کے باہر کھڑے ہوتے ہیں, بڑی کامیابی سے پی ایم ایل این نے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کو اپنی طرف کر لیا. کیونکہ میں یہ بات ایسی ہوا میں نہیں کر رہا, میں ان ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد کر رہا ہوں جس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ صحافی کس کی طرف ہے. یعنی جیسے ہی نون لیگ کے لوگ اور پی ٹی آئی کے لوگ آمنے سامنے آتے ہیں نا, تو صحافی کا کام ہوتا ہے کہ وہ یا ادھر کھڑا ہو یا ادھر کھڑا ہو, یعنی ایسے کھڑا ہو کہ اس کو یہ بھی نظر آئے, یہ بھی نظر آئے, تو وہ یہاں سے بھی شوٹ کرے, یہاں سے بھی شوٹ کرے, دونوں طرف سے کرے نا. لیکن میں نے نوٹ کیا کہ صحافی نون لیگ کی قطار کے اندر کھڑے ہوتے ہیں, جو پاکستان تحریک انصاف کی قطار ہے اس کی طرف منہ کر کے کھڑے ہوتے ہیں, اور اپنے کیمرے تحریک انصاف والوں کے منہ کی طرف رکھتے ہیں, اور انتظار کرتے ہیں کہ کوئی آدمی اونچا بولے, کوئی ایسی بات ہو جو لوز ٹاک ہو یا کوئی ایسی چیز ہو, تو فوری طور پہ ہم اس کو ریکارڈ کر لیں, اور ریکارڈ کر کے صرف اتنا حصہ ہی وہ چلاتے ہیں یا دکھاتے ہیں. یعنی یہ 2 صف بندی ہوئی ہے نا. اب صحافیوں کا کام ہے کہ صف بندی کے بیچ میں آ جائیں یا سائڈ پہ آ جائیں, ادھر بھی دکھائیں ادھر بھی دکھائیں, یا طے کر لیں کہ چند لوگ ادھر دکھائیں گے چند لوگ ادھر دکھائیں گے. نہیں, یہ نہیں ہو رہا. ہو یہ رہا ہے کہ صحافی پی ایم ایل این کی صفوں میں کھڑے ہوتے ہیں اور صرف پاکستان تحریک انصاف کے اوپر اپنے کیمرے رکھتے ہیں. یہ میں برطانیہ میں پریکٹس گزشتہ چند دنوں سے دیکھ رہا ہوں. اچھا میں نے سوچا کہ اس کے پیچھے ریزن کیا ہے, تو ریزن مجھے سمجھ آتی ہے کہ جو صحافی میاں صاحب کی زیادہ خدمت کرتے تھے, یعنی میاں صاحب انہوں کا تو اپنا ایک ریکارڈ ہے نا بوٹ پالش کا, رفتار ہی بہت تیز ہے, کمال قسم کا ورلڈ ریکارڈ, لیکن میاں صاحب کو بوٹ پالش کروانے کا بھی بڑا شوق ہے. اب جو صحافی وہاں پہ اچھے جوتے صاف کرتے تھے نا وہاں پہ ایون فیلڈ کے باہر, ان کو پھر عہدے ملنا شروع ہو گئے, ان کو فائدے ملنا شروع ہو گئے. وہ جب ان کو مفادات ان کے ہوتے ہوئے دیکھے باقی صحافیوں نے, تو شاید ان کی بھی اب رائے بدلنا شروع ہو گئی ہے, اور وہ بھی اپنی اسی کمیونٹی کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے کہ اتنے تو لبنا کچھ نہیں,
ادھر تو وہ بات کرتے ہیں پاکستان کی، بات کرتے ہیں آزادی اظہار رائے کی، وہ تو بات کرتے ہیں رول آف لا کی، وہ تو اپنی باتیں کر رہے ہیں. ہم چلتے ہیں ادھر جہاں ہمارا بھی کوئی دال دلیا ہو جائے گا. تو مجھے بظاہر اس کے علاوہ اور کوئی ریزن نظر نہیں آیا، کیونکہ میاں صاحب نے چند صحافیوں کو نوازا ہے. اب جس طرح سے میاں صاحب لوگوں کو نوازتے ہیں اس کے بعد اور سرکاری وسائل کے اوپر نوازتے ہیں، جیب سے تو کسی کو یہ آنا نہ دیں. تو یہ جو انہوں نے نوازا نا میاں صاحب نے یہ حرکت کی ہے، اس کے بعد اب میں دیکھ رہا ہوں کہ زیادہ صحافی، اور میں اس کے اوپر نظر رکھوں گا، اگر برطانیہ میں موجود صحافی مجھے سن رہے ہیں تو انہیں چاہیے کہ وہ نیوٹرل جرنلزم وہاں پہ کر کے دکھائیں، صرف پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر اٹیک نہ کریں، صرف ان کے منہ کے اوپر کیمرے فٹ نہ کریں، بلکہ وہ دوسری طرف کی گالیاں، بدتمیزی اور بےہودگی اور دھکم پیل وہ بھی دکھائیں. حالانکہ اگر میں حلفاً پوچھوں ان میڈیا والوں سے تو پی ٹی آئی والے کہتے کیا ہیں؟ چور کہتے ہیں، مریم کے پاپا چور کہتے ہیں، لوٹ مار کرنے والے کہتے ہیں، مینڈیٹ چور کہتے ہیں، کرپٹ کہتے ہیں، بے ایمان کہتے ہیں، اور دوسری طرف سے جو ہے گندی ماں بہن کی گالیاں نون لیگ والے دیتے ہیں. یعنی یہ فرق ہے دونوں میں. سادہ فرق یہ ہے کہ وہ بات کرتے ہیں لاجیکل، وہ بات وہ کرتے ہیں جو ان کی شکایات ہیں، یہ گندی ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا کبھی کسی آپ کے میڈیا والے نے سوشل میڈیا پہ رپورٹ کیا ہو کہ یہ دیکھیں نون لیگ کے کارکن گندی گالیاں دے رہے ہیں؟ وہ جو پہلے چند جرنلسٹ وہاں پہ ہوتے تھے جو نیوٹرل جرنلزم کرتے تھے، وہ بیچارے اب دکھائی نہیں دیتے. پتہ نہیں ان کے اداروں سے ان کو نکلوا دیا گیا ہے یا ان کو وہاں آنا بند کر دیا گیا ہے. آئی کانٹ سے اینی تھنگ. میں اس کو ڈگ آؤٹ کروں گا اور جو چیزیں مزید آئیں گی وہ آپ کے سامنے شیئر کروں گا. ایک اور حیران کن بات جو ہوئی وہ یہ ہوئی کہ نیب کے اعتراف جرم کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل نہ آنا بہت حیران کن ہے. توشہ خانہ کیس میں نیب نے اعتراف جرم کیا، پاکستان تحریک انصاف نے اس پہ کوئی رد عمل تگڑا نہیں دیا. میرے لیے یہ بہت حیران کن ہے. 1 سال تک ملک کا سب سے بڑا لیڈر جیل کے اندر رہا اور نیب مان رہا ہے کہ غلط معلومات اور غلط تفتیش کی وجہ سے وہ جیل میں رہا اور اپنی غلطی مان رہا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی خاموشی میری سمجھ سے باہر ہے. نواز شریف صاحب نے جناب ایک سٹیٹمنٹ اور دیا، اور نواز شریف صاحب نے کیا کہا پہلے آپ وہ سن لیں، پھر آپ کو میں بتاتا ہوں کہ ایکچولی میاں صاحب یہ کیوں کہہ رہے ہیں. میاں صاحب نے کہا جی عمران خان نے باجوہ اور فیض حمید کے ساتھ مل کر میرے خلاف کیا کچھ نہیں کیا. نواز شریف صاحب آپ وزیر اعظم تھے جب آپ کے خلاف کارروائی ہو رہی تھی، تب جنرل باجوہ کو آپ نے آرمی چیف خود بنایا ہوا تھا. جنرل فیض اس وقت تو کچھ بھی نہیں تھا. یہ تو بات ہے عمران خان کے وزیر اعظم بننے کے بعد جنرل فیض جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی لگا تھا. اب جنرل باجوہ کے اوپر آپ الزام آج لگا رہے ہیں میاں صاحب. اسی جنرل باجوہ کے لیے یہ باقاعدہ میرے پاس ثبوت موجود ہیں، آپ نکال کر دیکھ لیں کہ کس نے یہ ٹرینڈ چلوایا تھا کہ وی سٹینڈ ود جنرل باجوہ. نون لیگ کے پیڈ اکاؤنٹ، ان کے اپنے لوگ، ان کے اپنے لیڈرز وی سٹینڈ ود جنرل باجوہ کا یہ ٹرینڈ چلاتے رہے. نواز شریف صاحب اگر جنرل باجوہ نے آپ کے خلاف سب کچھ کیا تھا تو آپ نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن کیوں دی تھی؟ جنرل باجوہ سے ڈیل کر کے پاکستان سے باہر کیوں بھاگے تھے اپنے پلیٹلس گرا کے؟ پھر جنرل باجوہ سے ڈیل کر کے آپ نے عمران خان کی حکومت بھی گرائی. جنرل باجوہ سے بڑا تو آپ کا محسن کوئی نہیں ہے. اب میں نقطہ یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ نون لیگ اور میاں صاحب خاص طور پہ محسن کش ہیں. آج والے جو آرمی چیف ہیں نا وہ بھی یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جنرل باجوہ سے زیادہ احسانات ان کے اوپر کسی نے نہیں کیے. آج یہ جنرل باجوہ کو گالیاں دے رہے ہیں، اس کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ رسپانسبل تھا جو ان کے ساتھ ہوا. کل یہ جناب علی آپ کو بھی کہیں گے، اور یہ آج والے آرمی چیف کو کل کہہ رہے ہوں گے ہمیں تو اس آرمی چیف نے بسوا دیا تھا، ہم تو کہہ رہے تھے کہ بغیر مینڈیٹ کے ہم نے حکومت لینی نہیں، آرمی چیف نے ہمیں زبردستی بسوا دیا ملک کی بقا کا نام لے کر. تو یہ کل کو سارا ملبہ بھی ادھر ہی گرنا ہے. یہ ان کا ٹریک ریکارڈ ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.